आया कि मोहम्मद मेरी मालिका चाहती है कि तुमसे शादी करे। कहा मुझे कोई एतराज नहीं है, लेकिन जब तक मैं अपने चचा से मशवरा न कर लूं हाँ नहीं कर सकता। इसलिए कि मैंने कोई काम अपने चचा के मशवरे के बगैर नहीं किया। आए चचा की खिदमत में, कहने लगे चचा मैं सारा ये पैगाम लेके आया था, मैं सारा ये पैगाम लेके आया था। कहा फिर तुमने क्या कहा? कहा चाचा आप तो जानते हैं ना कि मैं आपके मशवरे के बगैर कुछ नहीं करता, मैं आपके मशवरे के बगैर कुछ नहीं करता। कहा बेटे ख्वाहिश तो मेरी भी थी। देखो देखो क्या क्या ख्वाहिशें टकराई हैं। खदीजा की मर्जी है, रसूल की मर्जी है। चाचा कह रहा है ख्वाहिश तो मेरी भी थी, लेकिन गुर्बत की वजह से खामोश हो गया। लेकिन भतीजे अगर तू हाँ कर दे तो सारी शादी का बंदोबस्त मेरी जिम्मेदारी है। सारी शादी का बंदोबस्त मैं सुने जाओ। आज चाह रहा हूं कि सीरत रसूल के कुछ थोड़े से रुख सामने आ जाए और मेरा मोहम्मद समझ में आ जाए। बेटे तुम हाँ कर दो हाँ खदीजा से शादी को, बंदोबस्त शादी का मैं करूंगा। कहते हैं कि अबू तालिब तो फकीर थे, कहते हैं कि अबू तालिब तो फकीर थे। भाई ऐसे ही फकीर थे कि मोहम्मद की शादी के बाद 3 दिन अपनी जेब से मोहम्मद का वलीमा किया। ऐसे ही फकीर थे कि मुतवातिर 3 दिन तक 3 वक्त अबू तालिब ने अपने भतीजे की शादी का वलीमा किया। तो फकीर उससे पहले नहीं थे, तुम्हारे रसूल पर खर्च करके फकीर बने। पहुंच रही है। अब देखो मेरे मोहम्मद की शान देखो, मेरे मोहम्मद की शान देखो। शादी तय हुई, मैं जाऊंगा आगे, मुझे बहुत दूर जाना है, लेकिन मोहम्मद की जिंदगी की कुछ झलकियां दिखलाकर आगे जाना चाह रहा हूं। मेरे मोहम्मद की शान देखो, नहीं खदीजा की शान देखो। अज़वाज मुतहरात की तादाद पूरी जिंदगी में रसूल की 28, इख्तिलाफ के साथ 21, एक वक्त में 9 या 12, ठीक एक वक्त में या 9 रही अज़वाज मुतहरात या 12 रही। सारी अज़वाज पूरी जिंदगी की या 21 या 28, ठीक है ना। 21 को मान लो तो खदीजा को छोड़कर 20, खदीजा को छोड़कर 20। भाई रुके रहे ना। अब मैं एक जुमला कहना चाह रहा हूं कि बीवी अगर शरीक जिंदगी हो तो फजीलत नहीं है, अगर शरीक मकसद हो तो फजीलत है। बीवी शरीक जिंदगी हो तो कोई कमाल नहीं है। हर शौहर की बीवी शरीक जिंदगी होती है। बीवी अगर शरीक मकसद हो जाए, अब मैं पिछली तकरीरों से जोड़ रहा हूं, बीवी अगर शरीक मकसद हो जाए तो साहिब फजीलत है। वो जो 20 अज़वाज मुतहरात थे उन्हें बैतुल माल से मिलता रहा इस्लाम के, तो उन अज़वाज को इस्लाम ने पाला और इस्लाम को खदीजा ने पाला। जो दरकार है तो 21 थी, जिनमें एक खदीजा। जाओ जितनी तारीख की किताबें लिखी गई हैं सबको खंगाल डालो। 21 शादियां करने वाला रसूल दूल्हा बन के अगर गया तो खदीजा के दर पर। किसी और की हसरत पूरी ना हो सके, किसी की भी यह हसरत पूरी नहीं हुई। दूल्हा बन के गया है मेरा रसूल। पूरी तारीख में एक ही मतलब तो दूल्हा बना है, दूल्हा बन के गया खदीजा के घर। अकाबरी ने कुरैश बैठे हुए थे, बारात पहुंची। सुनना रुके रहना। बारात पहुंची, इस्तकबाल किया गया। मोहम्मद बैठे, अबू तालिब बैठे, सारे खानदान वाले बैठे। और अब बैठ छिड़ गई कि खुतबा निकाह कौन पढ़े। एक मरतबा खदीजा वालों ने कहा कि अबू तालिब के होते हुए अबू तालिब के होते हुए किसी और की क्या मजाल कि मोहम्मद का खुतबा निकाह पढ़े। और अब तरगीबुल मुस्ताकीन में मोहम्मद इब्न उमर इब्न नबी बहुत बड़े मुसन्निफ गुजरे हैं, किताब का नाम है तरगीबुल मुस्ताकीन। उन्होंने खुतबा निकाह अबू तालिब लिखा। कहने लगे अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिन नस्ल इब्राहीम व ज़रअ इस्माईल हमदे सल्लाह की, जिसने हमें इस्माईल का बेटा बनाया। कौन कह रहा है? अबू तालिब। हमदे सल्लाह की, जिसने हमें इब्राहिम का बेटा बनाया।
اسماعیل کا بیٹا بنایا. تو رسول کے سامنے کیا کہہ رہے ہیں ابو طالب؟ ہم دیوس اللہ کی جس نے ہمیں ابراہیم کا بیٹا بنایا. بھائی خطبہ نکاح پڑھ رہے ہیں رسول کا, تعریف اپنی کر رہے ہیں. خطبہ نکاح ہے رسول کا, نکاح رسول کا ہو رہا ہے, تعریف اپنی کر رہے ہو کہ مجھے ابراہیم نے بیٹا بنایا. تو بھائی کہنے لگے کہ مجھے تو مسلمانوں کو قرآن کی ایک آیت کی طرف متوجہ کرنا ہے. ابراہیم نے دعا کی تھی, عجیب و غریب دعا کی تھی, وجنبنی و بنیہ ان نعبد الاصنام, پروردگار میرے بیٹوں کو بت پرستی سے محفوظ رکھنا. پروردگار میرے بیٹوں کو, ابراہیم کی دعا ہے قرآن میں, پروردگار میرے بیٹوں کو بت پرستی سے محفوظ رکھنا. تو یہ دعا رد ہو گئی, یہ دعا قبول ہوئی. تو اب ابراہیم کی دعا تو رد نہیں ہو سکتی نا, ابراہیم کی دعا تو بہرحال قبول ہوگی. تو اب ابراہیم کا بیٹا وہ, توجہ رہے, بیٹا وہ جو بت پرست نہ ہو, محمد کے سامنے کا حمد اس خدا کی جس نے مجھے ابراہیم کا بیٹا بنایا. تو ابو طالب اپنی تعریف کیوں کر رہے ہو؟ تو بات یہ ہے کہ یہ بیٹھا ہے وارث شریعت, یہ بیٹھا ہے وارث شریعت, یہ بیٹھا ہے صاحب کتاب. اس کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ میں ابراہیم کا بیٹا ہوں. اگر غلط ہے تو یہ انکار کر دے, اور اگر ہوں تو میرے پاس شرک نہیں ہے, اسلام ہے. سنتے جانا. لیکن زندگی کے کچھ تھوڑی سی گوشے ہیں جن کو چاہ رہا ہوں کہ اپنے سننے والوں تک پہنچا دوں. دیکھو ابھی خدیجہ اور ابو طالب کے حوالے سے گفتگو آگے بڑھ رہی ہے, ابھی تیسرا شخص داخل نہیں ہوا. اچھا, تو ابو طالب نے محمد رسول اللہ کا خطبہ نکاح پڑھایا, بلکہ نکاح پڑھایا. ابو طالب نے نکاح پڑھایا. اب میں پھر سوال کروں کہ پروردگار عیسیٰ کو بھیج دے نکاح پڑھانے کے لیے. بھائی اسٹیٹس چاہیے, نکاح خان کے لیے اسٹیٹس چاہیے. محمد رسول اللہ کا اسٹیٹس ہے. تو عیسیٰ تو زندہ ہے, اور انبیاء زندہ نہ صحیح, خضر زندہ ہے, الیاس زندہ ہے, عیسیٰ زندہ ہے. تو پروردگار ان میں سے کسی کو بھیج دے. اچھا انہیں نہیں بھیجتا, فرشتے بھیج دے, جبریل آ جائے نکاح پڑھا دے. پیکر بشری میں آئے ہیں جبریل. اچھا جبریل کو نہیں بھیجتا, خود پڑھا دے, خود پڑھا دے. اس لیے کہ تاریخ میں واقعہ ہے کہ علی کا نکاح خود پڑھایا تھا. بھائی یاد ہے نا, یہ تو سب نے, مولانا فیروز الدین رحمانی صاحب اور مولانا محمد ظفر القادری صاحب بڑے علماء کبار کے اندر شمار ہوتے ہیں, اور ان دونوں کو گواہ بنا رہا ہوں کہ روایت متفق علیہ ہے کہ علی کا نکاح فاطمہ سے آسمانوں میں ہوا, اور نکاح پڑھایا اللہ نے. تو یا نبی بھیج محمد کے نکاح کے لیے, یا فرشتہ بھیج محمد کے نکاح کے لیے. بھائی توجہ رہے, یا خود پڑھا دے. کہا نہیں, اس سے پڑھواؤں گا جو میری نمائندگی میں محمد کی مدد کر رہا ہے. اب جملہ سننا, اس سے پڑھواؤں گا جو میری نیابت میں, اللہ کہہ رہا ہے میری نیابت میں محمد کی حفاظت کر رہا ہے. بھائی رکے رہنا. تو پروردگار تو نے محمد کا نکاح ابو طالب سے پڑھوا دیا, ٹھیک ہے نا. تو پروردگار علی کا نکاح محمد سے پڑھوا دے. کہا نہیں, ابو طالب کا یہ احسان مجھ پر تھا, مجھ پر احسان تھا کہ اس نے تیرا نکاح پڑھا. تو جب تو صحیح کہ اس کے بیٹے کا نکاح میں پڑھوں گا, کوئی اور نہیں پڑھے گا.